अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है? सबका खैर आफियत से हैं। उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको सेहत सलामती अता फरमाए। फतवा बाजी का बाज़ार गर्म है। नए नए मुहक्किकीन जो है वो मार्केट में आ रहे हैं और मौलवियों से आप जान छुड़ानी चाहिए। ये मौलवी आपको कभी भी सहूलतें नहीं दे सकते जो सहूलतें आपको आजकल के नए मुहक्किकीन दे रहे हैं यूट्यूब के ज़रिए से। ये जो इल्मी किताबी लोग हैं ना, ये इल्मी किताबी लोग यूट्यूब के ज़रिए से आप तक इल्म पहुंचा रहे हैं। किताब आपको मिलती है या नहीं मिलती, इस बात की तो गारंटी नहीं दे सकते, ज़मानत नहीं दे सकते। अलबत्ता इल्म आप तक यूट्यूब के ज़रिए से नए दौर के मुहक्किकीन के ज़रिए से पहुंच रहा है। और आपको पता है, घर बैठे बैठाए बिस्तर में लेटे हुए, अपने ड्राइंग रूम में, अपने सिटिंग रूम में, अपने बेडरूम में, अपनी दुकान पर आप मोबाइल खोलते हैं, यूट्यूब खोलते हैं, वहाँ पर आपको एक दीन का मसला पता चल जाता है। बैठे बैठाए आपके सारे मसाइल हल हो जाते हैं। इन मौलवियों की क्या ज़रूरत है, इन मुफ्तियों की क्या ज़रूरत है? मदारिस को बंद कर देना चाहिए। अब आपको इन मुहक्किकीन की बातों को सुनकर बस आपको अमल करना चाहिए, इतना काफ़ी है। बड़ा टाइम शॉर्ट होता है, वक़्त काफ़ी मुख्तसर होता है और मसरूफियात बहुत ज़्यादा हैं आजकल लोगों की। तो नए नए मुहक्किकीन जो मार्केट में आ रहे हैं, आप उनसे दीन सीख सकते हैं और बड़ी सहूलतें उनसे आप कम वक़्त में हासिल कर सकते हैं। एक फतवा मार्केट में ये आ गया कि अगर आप नमाज जनाजा पढ़ने जा रहे हैं और वक़्त कम है तो आप तयम्मुम करके नमाज जनाजा पढ़ सकते हैं। अच्छा, अगर नमाज जनाजा जा रहा है और आपके पास इतना वक़्त नहीं है कि आप तयम्मुम भी नहीं कर सकते, तो फिर आप बग़ैर वज़ू के ही नमाज जनाजा अदा कर लें। क्योंकि इस हर शरीयत में ना हर हुक्म की इल्लत होती है, उसका कोई सबब होता है जिस सबब की वजह से वो हुक्म लगाया जाता है। जैसे मियाँ बीवी का रिश्ता ख़त्म हो गया, ठीक है, ये हुक्म है। अब इसका सबब क्या है कि शोहर ने बीवी को तलाक़ दे दी या बीवी ने शोहर से खुला ले ली, ठीक है, ये जो है वो सबब है। वज़ू टूट गया, हुक्म लग गया कि वज़ू टूट गया। वजह क्या है, सबब क्या है, रीज़न क्या है, इल्लत क्या है, किस वजह से वज़ू टूट गया? जी, नवाक़िज़ वज़ू यानी वज़ू को तोड़ने वाले जो असबाब हैं उनमें से कोई ना कोई सबब पाया गया तो वज़ू आपका टूट गया। तो हर हुक्म की कोई ना कोई इल्लत होती है। तो ये तो मार्केट में एक फ़तवा आया है ना नया कि नमाज जनाजा आपने पढ़ना है और अगर वो आपके पास टाइम कम है, आप या पानी नहीं है, तो आप तयम्मुम कर सकते हैं, तयम्मुम करके नमाज जनाजा पढ़ लें। और अगर तयम्मुम करने का भी आपके पास वक़्त नहीं है तो फिर आप बग़ैर तयम्मुम के भी नमाज जनाजा पढ़ सकते हैं। वजह क्या है, सबब क्या है, इल्लत क्या है, रीज़न क्या है, हुक्म ये क्यों लगाया जा रहा है? क्योंकि नमाज जनाजा चूँकि दिखलावे के लिए पढ़ना होता है, तो फिर दिखलावे के लिए जब पढ़ना है तो फिर वज़ू की क्या ज़रूरत है भाई? ये देखें मार्केट के फतवे, मार्केट में आजकल के दौर में इतने ज़बरदस्त किस्म के स्कॉलर्स आ रहे हैं कि अब भी अगर आप इन स्कॉलर्स से दीन नहीं सीखेंगे तो आप अपनी ज़िंदगी में कुछ भी नहीं सीख रहे, आप अपना वक़्त ज़ाया कर रहे हैं। यार क्या हो गया इन लोगों को, कसम से मेरी तो अकल हैरान रह गई, मैं दंग रह गया कि वो जो साहिब एक बड़ा गुरूर करते हैं कि मेरे मजमे में जो है वो मेरे सीट पर बैठने से कबल ही 400-500 आदमी पहले से मेरा इंतज़ार कर रहा होता है बैठने के लिए, और 1 घंटे में मेरे जो व्यूज़ हैं वो जो है ना वो 1 लाख तक चले जाते हैं। और अपना फिर तकाबुल वो करता है कि मैं जिस तरह एक मस्जिद के मौलवी साहब हैं और वो मिंबर में बैठे होते हैं, तो लोग उस वक़्त आते हैं जिस वक़्त बिल्कुल नमाज खुतबे का वक़्त होता है या जमात का वक़्त शुरू हो जाता है। तो मुझे उस मजमे में बैठे हुए लोगों पर बड़ी हैरानी हो रही है कि आप में इतनी सेंस नहीं है कि आप एक बंदे पर इतना ईमान ले आए कि अब वो शरीयत को जिस तरह से भी तोड़ कर मरोड़ कर आपके सामने रख रहा है और आप उसको मिन व अन तस्लीम कर रहे हो, और उससे आप ये पूछना भी गवारा नहीं करते कि भाई ये जो मसला आपने बताया है, ये जो फतवा आपने बताया है, ये किस
علمی حیثیت سے بتایا ہے اور کس کتاب میں یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے، کیونکہ آپ تو علمی کتابی ہیں، آپ تو کسی سے مسئلہ نہ لیتے ہیں، نہ سنتے ہیں، نہ سیکھتے ہیں۔ آپ کے ہاں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی کسی کھاتے میں نہیں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بھی کسی کھاتے میں نہیں، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بھی کسی کھاتے میں نہیں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بھی کسی کھاتے میں نہیں، یہاں تک کہ آپ کے نزدیک حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین بھی کسی کھاتے میں نہیں ہیں، اور اس کے پروف موجود ہیں۔ آپ نے اپنی زبان سے کئی ایسے جملے کہے ہوئے ہیں کہ جو میری اس بات کو ثابت کریں گے کہ یہ آپ کے اقوال ہیں۔ لیکن بھائی کم از کم اتنا تو بتا دو کہ یہ جو مارکیٹ میں آپ نے ایک نیا فتویٰ لانچ کیا ہے، اس کی علمی حیثیت کیا ہے کیونکہ آپ علمی ہیں، اس کی کتابی حیثیت کیا ہے چونکہ آپ کتابی ہیں۔ کیا آپ کے سامنے ٹیبل پر رکھی ہوئی جو کتب موجود ہیں ان کتابوں کے اندر یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے؟ اچھا، دوسری بات، کہتے ہیں کہ وہ جی انہوں نے ازراہ تفنن کہا تھا، تو کیا دین جو ہے وہ کسی تفنن کا نام ہے؟ دین کسی مذاق کا نام ہے؟ دین کسی شغل کا نام ہے؟ بھئی یہ دین اللہ جل شانہ کی طرف سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سند سے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین و اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی سند سے امت تک پہنچا ہے۔ اس کے ہر حکم کا ادب بھی اسی طرح سے لازم ہے جس طرح سے اللہ کا اور اللہ کے رسول کا ادب لازم ہے، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ منسوب ہے۔ تو ہر کسی کو گستاخ، ہر کسی کو مشرک، ہر کسی کو کافر، آپ کہیں گے کہ وہ تو تکفیر بھی نہیں کرتے، یہ ٹاپک الگ ہے۔ ہر کسی کو پر تنقید، طنز، طعنے جائز ہیں، لیکن آپ جو بیٹھ کر پھل جھڑیاں چھوڑ رہے ہیں، وہ سامنے بیٹھے ہوئے عقل بند لوگ ان کو اتنا ہی ان کی غیرت گوارا نہیں کرتی کہ وہ کم از کم حضرت صاحب سے پوچھ لیں کہ حضرت مفتی یوٹیوب صاحب، حضرت فلاں صاحب، حضرت فلاں صاحب جو بھی ہیں ان کے نزدیک کہ یہ مسئلہ آپ نے کس علمی حیثیت سے اور کس کتابی حیثیت سے بتایا ہے۔ اور نمبر 2، اگر آپ نے یہ مذاق کیا ہے تو پھر آپ نے شریعت کے ایک مسئلے کا، ایک حکم کا مذاق اڑایا ہے۔ آپ کو اس سے رجوع بھی کرنا چاہیے اور توبہ بھی کرنی چاہیے، اور دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو یہ پیغام ہے کہ خدا را یہ جو مسائل ہیں نا، مسائل یہ کسی ماہر آدمی سے پوچھا کریں تاکہ آپ کا عمل خراب نہ ہو۔ اب اس بیچارے کے کہنے پر کتنے بیچارے اگر عمل کر لیں گے کہ یہ تو سہولت ہے، مولویوں نے دین مشکل بنایا ہوا ہے، انہوں نے دیکھا تحقیق و علمی کتابی ہیں تو کسی کا قول نقل نہیں کرتے بلکہ ڈائریکٹ وہ علمی پوائنٹ اور کتابی پوائنٹ سے بات سمجھاتے ہیں۔ تو انہوں نے کتنا زبردست مسئلہ بتا دیا کہ اگر آپ وضو آپ کا نہیں ہے تو آپ تیمم کر کے نماز جنازہ پڑھیں، اگر تیمم کا وقت بھی نہیں ہے، نماز جنازہ کا وقت نکل رہا ہے، تو آپ بغیر تیمم کے بھی نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اہل علم سے اللہ جڑنے کی توفیق عطا فرمائے، اور فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، جو حقیقی معنوں میں اہل ذکر ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارا رجحان ان کی طرف پیدا کر دے اور ہماری طبیعتوں کا ملان ان کی طرف پیدا کر دے تاکہ ہم دین سیکھیں تو اہل دین سے سیکھیں۔ جس طرح ہم بیماری کا علاج کسی موچی سے نہیں کرواتے، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اس سے دوا لیتے ہیں، اس سے مرض کی تشخیص کرواتے ہیں۔ اپنی گاڑی خراب ہو جائے ہم ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے، مکینک کے پاس جاتے ہیں۔ بجلی کا کام ہم پلمبر سے نہیں کرواتے، پلمبری کا کام ہم بجلی والے سے نہیں کرواتے۔ جس طرح ہر فیلڈ کا ایک ماہر ہے، ایک اسپیشلسٹ ہے، اسی طرح اللہ رب العزت نے دین کے بھی ماہرین پیدا کیے ہیں جو دین کے مسائل میں مہارت رکھتے ہیں اور اچھی طرح سے امت کی اصلاح اور رہنمائی کرنا جانتے بھی ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔